मोहम्मद रियाज साहब, बताइएगा कि आप इस वक्त इमारत के कौन से हिस्से में मौजूद हैं और ये जो फायरिंग का तबादला हो रहा है ये इमारत के किस सिमत में हो रहा है? हम तो अभी आ गए अभी ग्राउंड फ्लोर पे नीचे, तो वो तो तबादला हो रहा है सेकंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर पे। वो थर्ड फ्लोर पर तबादला हो रहा है, आपने ये बताया। ये भी बताइएगा कि वो हमला आवरों में से आपने किसी को देखा है? क्या उनकी शनाख्त मुमकिन हो सकी है कि वो वर्दी में थे या आम कपड़ों में मलबूस थे? रंगरूटों ने बताया कि आम कपड़े वाले एक दो आदमी नजर आए हैं। उधर इतना धुआं हो गया था, फायरिंग की इतनी ज्यादा आवाज थी, चारों तरफ से फायरिंग थी, हैवी गनों की आवाज थी, समझ ही नहीं लग रही थी कि क्या हो गया अचानक। मोहम्मद रियाज साहब, ये बताएं कि आपने क्या देखा है, कितनी हलाकतें हुई हैं वहां पर और किस अंदाज से हलाकतें की गई हैं? हमने तो कुछ भी नहीं देखा जी, ग्राउंड में जाने की कोशिश की थी, आगे से फायरिंग शुरू हो गई हमारे ऊपर, शीशे टूट गए खिड़कियों पे, दीवारों पे, दरवाजे पे। हम एक कमरे में सेफ होकर बैठ गए। कितने लोग आपके साथ हैं? मेरे साथ अभी हैं 10-15 आदमी। और आपका राब्ता है बाहर, जैसे आप हमसे बात कर रहे हैं, आपने अपनी फोर्स को बताया है? हाँ जी, रास्ता है। अच्छा, आप एक बार बताइए कि आपने क्या क्या देखा, हमारे नाज़रीन को बताइए कि जब ये वाक़या शुरू हुआ उस वक्त आप कहाँ थे और क्या क्या अब तक आपने देखा है? मैं अपने कमरे में था जी, जा रहा था वॉशरूम के लिए, तैयारी कर रहा था, अचानक ब्लास्ट हुआ, धमाका, एक के बाद दूसरे 4 धमाके हुए। मैं दौड़ के बाहर निकला, उधर से हमारा एक ड्रिल इंस्ट्रक्टर आया, उसको मैंने कहा गन्ने निकालो, ये हमारे साथ कोर्ट है। तो फिर चारों तरफ से बिल्डिंग पे फायरिंग शुरू होगी, क्योंकि ट्रेनिंग कोई बिल्डिंग में छुपने के लिए भागे, कोई दीवारें फलांग रहे थे। उसके बाद हमारे बिल्डिंग की फायरिंग शुरू हो गई, हम अपने कमरे में महफूज हो गए। उसके बाद हमें नहीं पता इधर वो हमारे ये गैलरी है, इससे भाग कर गुजरते रहे, उनकी आवाज आती रही है हमारे पास, पंजाबी बोल रहे थे, उर्दू भी बोल रहे थे। रियाज साहब, ये बताएं कि और भी आपके साथ कोई ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने देखा हो, ऐनी शाहिद हो? वो किसी को भी नहीं पता सर, इतना ही पता जो मैंने बता दिया। अच्छा, आपने बताया कि जो लोग दाखिल हुए वो उर्दू भी बोल रहे थे, पंजाबी भी बोल रहे थे? हाँ जी। क्या मालूम होता था उनके लबो लहजे से? क्या मालूम होता था उनकी शक्लों से? क्या मालूम होता था किस इलाके के रहने वाले थे वो लोग? आम यही है, इसी इलाके के रहने वाले, हमारी अपनी जुबान, आ जाओ पीछे आ जाओ, कोई उर्दू में बोल रहा था, कोई पंजाबी में। अच्छा रियाज साहब, ये बताइएगा कि आपके साथ, जैसे कि आपने बताया कि तकरीबन 10-15 और अहलकार भी मौजूद हैं, उनके बारे में बताइएगा कि वो खैरियत से हैं और आप लोग एक ही कमरे में मौजूद हैं बाहिफाजत? हाँ जी, हम एक कमरे में अभी हो गए शिफ्ट नीचे, पहले कुछ ऊपर थे तो उनको भी नीचे ले आए, क्योंकि ऊपर दोनों फ्लोरों पे हैं वो दहशतगर्द हैं, हम वहाँ सेफ नहीं थे। अफसरान पहुंच चुके हैं, SSP साहबान, उन्होंने हमें नीचे शिफ्ट कर दिया, हमारे बाहर गार्ड भी खड़े कर दिए चारों तरफ। अल्लाह ताला खैर करेगा, दुआ करें जल्द कामयाबी हासिल हो। मोहम्मद रियाज साहब, क्या कहेंगे आप, आपने जो कुछ देखा उसके बाद क्या अंदाजा है कि कितने दहशतगर्द हो सकते हैं जिन्होंने हमला किया था? मेरे अंदाजे में तो 10-12 से ज्यादा हैं जी, क्योंकि चारों तरफ से बिल्डिंग को फायरिंग शुरू हो गई, इतनी शदीद फायरिंग थी, पता नहीं वो इतना असला कहाँ से लेकर आ गए, हर तरफ से गरज रही थी गन्ने। जी मोहम्मद रियाज सब इंस्पेक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, अपना बहुत ख्याल रखिए। हमें उम्मीद है कि बहुत जल्द आपको वहाँ से निकाल लिया जाएगा, बाहिफाजत सिक्योरिटी इदारों के अहलकार आपको वहाँ से निकाल लेंगे। 3 जानिब से हमला किया गया था सुबह के वक्त, तकरीबन 7:30 बजे से 8 बजे के दरमियान 3 जानिब से हमला किया गया था और इस हमले के नतीजे में बहुत से पुलिस एहलकार वहाँ महसूर होकर रह गए। उन्हीं में से एक मोहम्मद रियाज से हम बातचीत कर रहे थे। जमील साहब, आपकी तरफ वापस आते हैं। इस गुफ्तगू से पहले हम बात कर रहे थे कि एक अच्छा और जदीद निज़ाम बनाने के लिए हमें अदलिया, मुक़न्नना, इंतज़ामिया के साथ साथ महराब व मिंबर को भी शामिल करना होगा, तभी हम एक अच्छा और जदीद निज़ाम बना सकते हैं। मगर बेसिक रिक्वायरमेंट है नेक नियति और लोगों पर भरोसा करना
اور لوگوں کو اب آپ ایسا فورس دیں جو آپ کا سروس اورینٹڈ ہو. آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے ریکروٹمنٹ میں، انڈر ہینڈ ریکروٹمنٹ کرنا، پولیٹیکل ریکروٹمنٹ کرنا، کوالٹی کو اوور لک کرنا. اب جیسے اربن سٹیز ہے، اب آپ مجھے بتائیے یہاں گریجویٹس کم ہیں، تو اب یہاں ہمیں کراچی میں کوئی کانسٹیبل کی ضرورت نہیں ہے. جو سٹارٹنگ کیڈر ہونا چاہیے وہ تاکہ تقریباً ASI سے شروع ہونا چاہیے، پڑھے لکھے ہوں، جو لوگوں کو سمجھیں، لوکل ایریا کے امپلائڈ ہوں تاکہ کانفیڈنس ہو. آج مجھے کوئی شخص سسپیشس بازو میں دکھتا ہے، میں کس کو جا کے بتاؤں گا؟ اس تھانے میں جاؤں جس کو میں کسی کو نہیں جانتا، کوئی میرے محلے کا رہنے والا نہیں ہے، جن پر مجھے کوئی کانفیڈنس ہی نہیں ہے. یہ ہم ہر وقت بات کرتے ہوئے آئے، جس کا ماحول مجھے ڈراتا ہے. بالکل میں جا ہی نہیں سکتا. آپ دیکھیے پیلا رنگ، گیٹ خطرناک، کوئی فرینڈلی ایٹماسفیئر نہیں ہے، کوئی اینول دعوتیں نہیں ہیں، کوئی پبلک کے ساتھ انٹریکشن نہیں ہے. تو آپ کیسے یہ ڈیولپ کریں گے؟ جمیل یوسف صاحب، یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس نظام کو بہتر کیسے بنایا جائے. آپ بات کریں انٹریکشن کی کہ عام پبلک کے ساتھ انٹریکشن ہو. پبلک تو پولیس کے نام سے ہی ڈرتی ہے، تو انٹریکشن پبلک کے درمیان اور پولیس کے درمیان کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ اسی طرح تھا جو پولیس آرڈر جو بنایا 2002 اسی لیے بنایا تھا کہ پولیس کا کنسپٹ ٹوٹلی چینج کر کے اس کو سروس اورینٹڈ کریے. دیٹ از وائی بیچ میں آپ دیکھیے کوئی انلیگل آرڈرز ملے، سم پولیس آفیسرز ریفیوز ٹو ڈو بیکاز ان کو خطرہ تھا کہ ہم کچھ ایکشن لیں گے تو لوگ مارے جائیں گے. ٹھیک ہے نا، تو انہوں نے نہیں پارٹیسپیٹ کیا. پولیس آرڈر دونوں کو پروٹیکٹ کرتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ صرف پولیس مین کو ہی پروٹیکٹ کرتا ہے یا سیویلینز کو. اس کے لیے تھا کہ پبلک سیفٹی کمیشنز ہیں، پولیس کمپلینٹ اتھارٹی ہے، پوری ریکروٹمنٹ آپ کی پبلک سروس کمیشن کے تھرو ہوگی، ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ہوگی. آپ مگر کرنا چاہتے ہی بات یہ کہ آپ کو پولیس ریشو، آپ اتنے بڑے بڑے شہر کے 30-35 ہزار کا پولیس فورس میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ سیکیورٹی بھی کر لیں گے اور سب کو پرووائڈ بھی کر لیں گے اور سب چیز پر ویژن بھی رکھیں گے اور انٹیلیجنس بھی رکھیں گے. یہاں تو انٹیلیجنس آفیسر کو تو موٹر بائک بھی نہیں ملتی ہے، اس کو فیول الاؤنس بھی نہیں ملتا ہے. تو کیا وہ اپنے جیب سے موٹر بائک خریدے گا، اپنے جیب سے پیٹرول کا الاؤنس لے کے؟ آئی ایم ٹاکنگ آف لوور لیول، میں ہائی لیول کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں. ہائی لیول پہ تو ماشاءاللہ سب ٹھیک ٹھاک ہے. یہ فرمائیں کہ اگر انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، ہمارا جیسا ایک ترقی پذیر ملک کتنا خرچ کر سکتا ہے سیکیورٹی پر؟ کیونکہ میری بات کچھ عرصہ پہلے ہوئی سابق CCPO لاہور سے، ان کا کہنا یہ تھا کہ 9.5 کروڑ روپے چاہیے مجھے انویسٹیگیشن برانچ چلانے کے لیے، مگر میرے پاس 9.5 کروڑ روپے بھی نہیں ہے. جب یہ صورتحال ہو پولیس فورس کی، تو پھر کس طرح سے اور کتنی انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے؟ ہمارا جیسا ملک کتنی انویسٹمنٹ